अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जानज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। 9 फरवरी और सुबह 8:15 बजे का वक्त है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मुल्क में आम इंतखाबात हुए और अब हतमी नताइज इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करने का जो सिलसिला है वो शुरू हुआ है। कौमी असम्बली के 13 जो इंतखाबी हलके हैं उसमें हतमी नताइज का ऐलान कर दिया गया है। इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 5 नशिस्तें हासिल की है। आज़ाद उम्मीदवारान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक था वो 5 नशिस्तों के ऊपर कौमी असम्बली की कामयाब हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 कौमी असम्बली के नशिस्तों पर अब तक कामयाब हुई है। अभी जो रिज़ल्ट कंपाइल का जो प्रोसेस है वो चल रहा है। तो आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताते हैं कि कौन कौन सी कौमी असम्बली का हल्का है जहाँ से कौन कौन सी जमात जीती है। NA 3 से जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीती है। इसी तरह से NA 17, NA 25, NA 30 से शंदाना गुलजार साहिबा जीती हैं। NA 58, NA 55, फिर उसके बाद NA 59, NA 121, NA 123, NA 195, NA 216 और NA 199 और फिर NA 48 से राजा खुर्रम नवाज़ जो हैं उनके बारे में अब ये जारी किया गया है जनाब, जो फॉर्म 47 जिसमें हतमी नतीजा है उसके तहत राजा खुर्रम नवाज़ साहब भी NA 48 से जीत गए हैं। NA 21 की बात करें तो यहाँ से रोहेल असगर थे मुस्लिम लीग नून के, वो हारे हैं, जबकि उनके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार, क्योंकि अब नॉमिनेशन पेपर्स में या जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें इनकी तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्तगी नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला दिया गया और फिर ये तमाम उम्मीदवार PTI के आज़ाद हो गए थे। पंजाब पे आते हैं। पंजाब में 10 सूबाई नशिस्तों का ऐलान हुआ है कि यहाँ पे 10 सूबाई नशिस्तों के जो कैंडिडेट्स जीते हैं उनकी डिटेल्स यूँ बताई गई है कि इसमें मुस्लिम लीग नून के 5 उम्मीदवार पंजाब असम्बली के जीते हैं। इसके अलावा काफ लीग के 2 और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3। PP 20 से जो है नून लीग जीती है। PP 31 से नून लीग जीती है। PP 32 से नून लीग जीती है। PP 150 से नून लीग जीती है। PP 172 से नून लीग जीती है। PP 203 और 204 से आज़ाद उम्मीदवारान जीते हैं। PP 159 से मरियम नवाज़ साहिबा जीती हैं। ये कहा जा रहा है कि मरियम नवाज़ उम्मीदवार हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से वज़ीर आला पंजाब की। अच्छा जी, आगे ज़रा मज़ीद आपको बताते हैं अब सिंध के हवाले से। तो सिंध में अब तक जो रिज़ल्ट सामने आया है, हतमी नतीजा, उसके तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में 119 नशिस्तें हासिल की हैं। ये इब्तदाई रिज़ल्ट है, आगे आगे नताइज जो हैं वो बढ़ेंगे। अच्छा जी, खैबर पख्तूनख्वा की अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा में टॉप पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रही। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार 34 हैं जो जीते हैं। मुस्लिम लीग नून और JUI फे जो है वो एक एक नशिस्त हासिल कर सकी हैं खैबर पख्तूनख्वा में। बलूचिस्तान की अगर हम बात करें तो बलूचिस्तान में सिर्फ एक सूबाई नशिस्त है, PB 34, जहाँ से JUI फे कामयाब हुई है। ये तो रिज़ल्ट जो अब तक आए हैं, अभी ये प्रोसेस चल रहा है, तो हो सकता है आज दिन 2 या 3 बजे तक सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह हो, क्लियर हो। ये कहा जा रहा है कि जब रात का वक्त था उस वक्त जब रिज़ल्ट आने का सिलसिला रुका और फिर उसके बाद रिज़ल्ट चेंज हुआ है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावे कर रही है और इवन सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान थे उनकी जानिब से फॉर्म 45 जो है वो दिखाया जा रहा है। अब फॉर्म 45 क्या है? फॉर्म 45 वो है कि जिस पोलिंग बूथ में इंतखाब हुआ उसके बाद जो मुतलका रिटर्निंग अफसरान थे उनकी जानिब से लिखा गया कि इतने वोट
اس کینڈیڈیٹ کو ملے اتنے، اس کو ملے، پھر دونوں جانب کے جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں وہ پیپر کے اوپر سائن کرتے ہیں، اور وہ فارم 45 پہ جاتا ہے، پھر انہی تمام فارم 45 کو جمع کر کے پھر فارم 47 کو جو ہے وہ تشکیل دیا جاتا ہے۔ ایک واقعہ یہ بھی رونما ہوا راولپنڈی اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو آروز کے جو دفاتر سے وہاں سے میڈیا نمائندگان کو باہر نکال دیا گیا۔ کافی کوشش کی گئی، سوالات ہوئے، کچھ سخت سوالات بھی کیے گئے صحافیوں کی جانب سے کہ آپ ہمیں باہر کیوں نکال رہے ہیں، سیکیورٹی کی بڑی سخت صورتحال تھی، لیکن کوئی وجہ معلوم نہیں ہو سکی کہ کیا ریزننگ ہے، کیا ہو رہا تھا جس کے سبب میڈیا نمائندگان کو وہاں سے باہر نکال دیا گیا۔ انٹرنیٹ بندش رہی سارا دن، اور اس کے بعد پھر کافی زیادہ اس کے اوپر سوالات اٹھائے جاتے رہے۔ الیکشن پروسیس کی اگر ہم بات کریں تو الیکشن پروسیس سموتھ تھا، پھر اس کے بعد ٹرن آؤٹ بہت اچھا رہا، خواتین کی بڑی تعداد نے اس ووٹنگ پروسیس میں حصہ لیا، مردوں کی تعداد نے حصہ لیا، لیکن جب پولنگ 5 بجے ختم ہوئی اور 5 بجے سے لے کر 8 بجے تک تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ریزلٹس کی ترسیل کا یا نتائج آنے کا جو سلسلہ تھا وہ کافی بہتر تھا، لیکن پھر اچانک جب ٹی وی سکرینز پہ ہر جگہ پہ چل رہا تھا کہ آزاد لوگ جیت رہے ہیں، آزاد امیدواران جیت رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق نہیں ہے، ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، جن کو اب آزاد امیدوار کہا جا رہا ہے۔ تو اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے بہرحال کہ اس وقت کے جو نتائج تھے وہ محض 8%، 10% یا 15% تک تھے، لیکن پھر الیکشن نتائج کے معاملے کے اوپر معاملہ جو ہے وہ اچانک ہم نے دیکھا کہ کوئی نتیجہ نہیں آیا، اور پروسیس پہلے سلو ہوا، اور سلو ہونے کے بعد نتائج مکمل غائب ہو گئے، اور پھر ڈیلے ہوا، اور پھر ڈیلے ہونے کے بعد جو نتائج آئے ہیں اس میں ہم نے اب جو نتیجہ ہے اس میں تبدیلی دیکھ رہے ہیں، تو اس کے اوپر کافی زیادہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو یہ کوشچن الٹیمیٹلی اب آگے چل کے ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن کے اوپر بھی اٹھیں کہ آپ نے یہ ڈیلے کیوں کیا، یہ اس پروسیس کو جلدی مکمل کرنا چاہیے تھا۔ الیکشن کمیشن خود کہہ چکا تھا کہ ہم نے 2 بجے تک فارم 47 یعنی جو حتمی نتیجہ ہے کسی بھی انتخابی حلقے کا وہ ہم نے دینا ہے، لیکن 2 کیا 4، 6 اور اب صبح کے لگ بھگ 8:30 کا وقت ہو گیا ہوگا، اور اس وقت تک بھی جو ہے وہ قومی اسمبلی کے، جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، محض 12 حلقوں کے حتمی نتائج آئے ہیں۔ تو یہ وہ سلو پروسیس ہے، اور اس کے اوپر بہرحال بہت زیادہ اختلافی آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ڈیلے ہوا اور پھر ڈیلے ہونے کے بعد دوبارہ جس طرح سے نتائج آنے کا سلسلہ شروع ہوا ہے، یہ کہیں نہ کہیں کچھ گڑبڑ ہوئی ہے۔ تو اب لیٹس سی، دیکھیں یہ معاملہ دوبارہ عدالتوں میں جاتا ہے یا کیا ہوتا ہے۔ تو لیکن ایک چیز بہرحال یہ بہت اہم ہے کہ جو حق رائے دہی ہے عوام کی، اس کا احترام کرنا چاہیے۔ تو جیسے ہی یہ رزلٹ کمپلیٹ ہوگا، نتائج مکمل ہوں گے، تو اس حوالے سے ہم آپ کو ڈیٹیل سے آگاہ کریں گے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔